हमारे दिलों में क्या है, हमारी नीयत कैसी है, ये सिर्फ़ हमारा रब जानता है। अगर हम एक-दूसरे की नीयत जान सकें, एक-दूसरे के इरादे को समझ सकें, या हमारे दिलों में क्या है, अगर हमें इसका पता चल जाए, तो शायद जितनी मुनाफ़क़त आजकल के माशरे में मौजूद है, कोई एक-दूसरे की शक्ल देखना भी पसंद ना करे। तो क्या ही अच्छा हो, कितनी खूबसूरत बात हो कि अगर हम जो शो करते हैं, जो एक-दूसरे के सामने दिखावा करते हैं, अगर हम दिल से वैसे हो जाएँ, अगर हम नियतन किसी के लिए दुआ करें, नियतन और इरादतन किसी की भलाई की कोशिश करें, और जितना अच्छा हम अपने लिए सोचते हैं, उतना ही अच्छा हम दूसरों के लिए सोचें, तो ताल्लुक़ दर हकीकत एक खूबसूरत ताल्लुक़ की शक्ल इख्तियार कर ले। और जो फिर हर तरफ हमें खींचातानी नज़र आती है, हर तरफ ये लगता है कि बस एक हवस की जंग चल रही है, तो हम उन तमाम बुराइयों से बच सकते हैं। ज़रूरत इस चीज़ की है कि हम अपनी थोड़ी-सी इस्लाह कर लें और अपने अंदर को भी उतना ही खूबसूरत बनाने की कोशिश करें, जितना हम अपनी शक्लों को सँवारने की कोशिश करते हैं। सोशल मीडिया के इस दौर में हर इंसान चाहता है कि वो अपनी तस्वीर बनाए तो वह हंसती मुस्कुराती हुई तस्वीर हो। वो सेल्फ़ी ले तो सेल्फ़ी में उसकी मुस्कुराहट बहुत खूबसूरत नज़र आए। लेकिन दर हकीकत ज़िंदगी में इतनी परेशानियाँ और इतनी मुश्किलात होती हैं कि हंसना मुस्कुराना जो है वो ऐसे लगता है कि शायद बहुत मुश्किल हो गया है। ये एक दूसरे के साथ हमारे ताल्लुकात इतने तल्ख़ रहते हैं, हम एक दूसरे के साथ हमेशा इतने नाराज़ रहते हैं कि हंसना मुस्कुराना अच्छा ही नहीं लगता। तो रिक्वेस्ट ये है कि जिस तरह सेल्फ़ी लेते हुए कोशिश करके मुस्कुराते हैं, इसी तरह से जब किसी अपने के पास होते हैं तो मुस्कुराने की कोशिश किया करें, क्योंकि मुस्कुराहट जो है वो ताल्लुकात को खुशगवार बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया। आज आपने अपनी दुआओं में याद रखा और मेरी बर्थडे पे आप लोगों ने ढेर सारी दुआएं दी, विशेस दी। आप सबका बहुत शुक्रिया। यूँ तो हम किसी के लिए कुछ नहीं कर सकते हैं, लेकिन किसी को अच्छे अल्फाज में याद कर लेना, किसी की खुशियों में शामिल हो जाना और उसको अपनी दुआओं में याद रखना, मेरा ख़्याल है इससे ज़्यादा खूबसूरत तोहफ़ा और कोई हो ही नहीं सकता। तो आप लोगों ने इतने खूबसूरत तोहफ़े दिए, उन सब तोहफ़ का बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आप सबका बहुत शुक्रिया। आप मेरी वीडियोस को पसंद करते हैं और उसको शेयर भी करते हैं। इसी तरह से मेरा बेटा है मोहम्मद इज़हाब मिर्ज़ा, उसका यूट्यूब पर चैनल है स्मार्ट गेमर्स के नाम से, और इसी तरह से स्नैक आईडी भी है, तो उसके चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और जो उसकी स्नैक आईडी है उसको भी फॉलो कीजिएगा। उसका फेसबुक पेज है उसको भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा, ताकि वो एतमाद के साथ और अच्छे तरीके से वीडियोस बना सके, और उसकी वीडियोस को शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू। कुछ लोगों का मानना है कि अगर वो आर्ग्यूमेंट्स में जीत जाएं तो शायद वो ज़िंदगी में जीत जाते हैं, लेकिन मेरे ख़्याल में जब बात रिश्तों की हो, रिश्तों को बचाने की हो, तो अगर दलाइल में हम हार जाएं तो दरअसल वो हमारी जीत होती है। हम रिश्तों को जीत जाते हैं, हम रिश्तों को बचा लेते हैं, ज़िंदगी को पुरसकून बना लेते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि जब अपनों के साथ किसी बात पर बहस हो रही हो तो आपका जीतना लाज़मी है। बादशाह ने एक मिसरा कहा, इसलिए तस्वीरें जाना हमने बनवाई नहीं। उसने सबको हुक्म दिया कि इससे पहले मिसरा लगाकर शेर को पूरा करो। अब देखिएगा कि ये शेर कौन कैसे कैसे पूरा करता है। अंधे ने कहा, इसमें गोयाई नहीं और मुझ में बीनाई नहीं, इसलिए तस्वीरें जाना हमने बनवाई नहीं। फिर बारी आई फ़कीर की। फ़कीर ने क्या कहा, मांगते थे ज़र मुसव्विर, जेब में पाई नहीं, इसलिए तस्वीरें जाना हमने बनवाई नहीं। आशिक ने झूलते हुए कहा, एक से जब दो हुए फिर लुत्फ़े यकताई नहीं, इसलिए तस्वीरें जाना हमने बनवाई नहीं। आलिम दीन ने तो खूब कमाल कर दिया, बुत परस्ती दीन अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कभी आई नहीं, इसलिए तस्वीरें जाना हमने बनवाई नहीं। अब यहाँ बात करने का मकसद ये है कि आपने देखा कि हर किसी ने मुख्तलिफ अंदाज में अपनी सोच को बयान किया, जिसके जो मसाइल थे, जिसकी जो सोच थी, उसने उसी तरह से उस फ़िक्रे को मुकम्मल किया। तो इसी तरह से हमारे मुआशरे में हर इंसान अपनी सोच रखता है, हर इंसान की अपनी सोच है, उसका एक अपना अंदाज़ है। लिहाजा इजहार राय की आज़ादी हर इंसान को हासिल है। ज़रूरत इस चीज़ की है कि हम अपने अल्फाज का इस्तेमाल
تھوڑی احتیاط کے ساتھ کریں، اور جس طرح ہم اپنی بات کو عزت اور احترام دیتے ہیں اور اہمیت دیتے ہیں، ایسے دوسروں کی بات کو بھی اہمیت دیں اور ان کی بات کو بھی سننے کا حوصلہ پیدا کریں اپنے اندر۔ موٹیویشنل قصے کہانیاں تو آپ نے بہت سارے سنے ہوں گے کہ فلاں شخص نے غربت سے کیسے اوپر آ کے اپنے آپ کو سب کے لیے ایک کامیابی کی علامت بنا دیا، فلاں خاتون نے بڑی ہمت دکھائی اور زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے ساری مشکلات کو ختم کر دیا یا ان سے جان چھڑا لی۔ لیکن آج جو موٹیویشنل سٹوری میں آپ سے شیئر کرنا چاہتی ہوں، وہ نہ تو کسی مرد کی ہے نہ کسی عورت کی ہے، بلکہ ان کی ہے کہ جس کو نہ مردوں نہ عورتوں میں شمار کیا جاتا ہے، جن کو ہم خواجہ سرا کے نام سے جانتے ہیں، اور جن کے ساتھ ہمارے معاشرے کا رویہ انتہائی حد تک آمیز ہوتا ہے۔ ایک ایسا ہی لڑکا کہ جب پیدا ہوتا ہے اور آہستہ آہستہ بڑا ہوتا ہے تو اس کے اندر لڑکیوں جیسی خواہشات جنم لیتی ہیں، ان کی طرح سجنا سنورنا اس کو پسند آتا ہے۔ اس کی ماں کو پتہ چلتا ہے کہ جو اس کا اکلوتا بیٹا تھا، جس کو وہ بیٹا سمجھتی رہی، وہ بیٹا نہیں، دراصل نہ تو وہ بیٹا ہے اور نہ ہی بیٹی ہے۔ دو بہنوں کا وہ بھائی جو کہ بھائی نہ رہ سکا اور خواجہ سرا بن گیا۔ اس کی ماں نے اس کا بہت ساتھ دیا اور اس کی جو پڑھنے کی خواہش تھی اس میں اس کا بھرپور سہارا بنی، اور اسکول میں مشکلات کا سامنا کرنے کے باوجود اس نے اسکول کی تعلیم حاصل کی۔ پھر اس کے بعد جب کالج سے یونیورسٹی پہنچا تو لڑکوں کی آوازوں کے درمیان، ان کی تنگ کرنے کے درمیان، لوگوں کی عجیب و غریب باتیں سننے کے درمیان اس نے اپنی ایجوکیشن کو مکمل کیا۔ لیکن معاشرہ ہے نا، جب باری آئی جاب کی تو نہ کسی آفیشیل یہاں پر ہماری فورسز ہیں، مینز اس نے پولیس میں اپلائی کیا تو وہاں سے اس کو رد کر دیا گیا۔ پھر اس نے تمام پرائیویٹ سیکٹرز میں کوشش کی، لیکن وہاں پر بھی اس کو انتہائی حد تک آمیز رویے کا سامنا کرنا پڑا۔ اس سے ایک ہی چیز کی توقع کی جاتی تھی اور وہ یہ تھی کہ وہ پاؤں میں گھنگرو باندھ لے اور ناچنا شروع کر دے۔ لڑکے اس کے ساتھ دوستی کرنے کے شوقین تھے کہ اس کے ساتھ دوستی کی جائے اور اس کے ساتھ مزے کیے جائیں، اس کے ساتھ وقت کو انجوائے کر کے گزارا جائے۔ انہی تلخ باتوں کے درمیان ایک دن کچھ لوگ اس کو اغوا کر لیتے ہیں۔ اس کے اپنے ہی علاقے کے لڑکے چند دوسرے لوگوں کے ساتھ مل کر اس کو اغوا کر لیتے ہیں اور اس کو زیادتی کا نشانہ بناتے ہیں، اور اس بری طرح سے اس کے ساتھ سلوک کرتے ہیں کہ اس بیچارے کو کہیں پر منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑتے ہیں۔ اس کی ویڈیو بنا لی جاتی ہے۔ جب اس کو پھینک جاتے ہیں، وہ اپنی ماں کو یہ درد بتانے کے لیے جب جاتا ہے تو اس کی ماں اس دنیا سے جا چکی ہوتی ہے۔ وہ واحد سہارا کہ جس سہارے نے اس کو اس ظالم دنیا سے بچایا تھا، اس معاشرے سے بچایا تھا، وہ سہارا بھی اب اس سے چھن چکا تھا۔ جب اس کی ویڈیو وائرل ہو گئی تو اس کو وہاں سے نکال دیا گیا۔ وہ بیچارہ مددگار بھوکا پیاسا 2 دن تک تڑپتا رہا، بخار میں، پریشانی میں۔ پھر اسی کے قبیلے کے لوگ خواجہ سرا اس کو اپنے گھر لے گئے، اس کا خیال رکھا، اسے پیار دیا۔ وہ علاقہ جہاں سے اس کو نکالا گیا تھا، بے عزت کیا گیا تھا، جہاں پر وہ عزت حاصل کرنا چاہتا تھا، ایک دن اسی علاقے میں وہ واپس لوٹا، لیکن اب اس کے پاؤں میں گھنگرو بن چکے تھے۔ وہ معاشرہ کہ جس میں وہ عزت کے ساتھ پڑھ لکھ کر کچھ کام کرنا چاہتا تھا، اسی معاشرے نے اس کو پاؤں پر گھنگرو باندھنے میں مجبور کر دیا۔ اس نے ایک آن لائن انٹرویو دیا تھا۔ اس انٹرویو کے 2 سال بعد اس کو کینیڈا سے کال آ جاتی ہے۔ وہ نہ اس پر ہنستے ہیں کہ تم نہ مرد ہو نہ عورت ہو، نہ اس کا مذاق اڑاتے ہیں۔ اس کو تمام بہترین مراعات کے ساتھ اس کو باہر بلا لیا جاتا ہے اور اس کو تمام سہولیات دی جاتی ہیں جو کہ کسی دوسرے نارمل انسان کو دی جاتی ہیں، اور وہ باعزت طریقے سے وہاں پر کام کرتا ہے۔ جو زندگی وہ گزارنا چاہتا تھا، وہ زندگی اللہ پاک اس کو دے دیتا ہے۔ لیکن افسوس یہ ہے کہ ہمارا معاشرہ جس میں ہم نام نہاد مسلمان ہیں، جس میں ہم اپنے لیے بہت غیرت مند ہیں، جس میں ہم اپنے لیے تمام آسائشیں چاہتے ہیں اور اپنے لیے عزت چاہتے ہیں، لیکن ہم عزت کے ٹھیکیدار بنتے ہیں اور معاشرے میں ان جیسے لوگوں کو جن کو کہ ضرورت ہے کہ ہم ان کا خیال رکھیں، ہم دھتکار دیتے ہیں۔ تھوڑا سا وقت نکال کر سوچیے گا ضرور کہ ہمیں اپنے رویے ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے کہ نہیں ہے۔
इंसान को अगर हम इंसान समझें, कोई फ़रिश्ता तसव्वुर ना कर लें, तो रिश्तों को खूबसूरत बनाने में बहुत आसानी होती है। हमसे खुद को गलती हो जाती है तो हम ये तवक्को करते हैं कि उसे फ़ौरन दरगुज़र कर दिया जाए, नाराज़गी ना रखी जाए। लेकिन जब कोई दूसरा गलती करता है तो फिर ये सोचते हैं कि इसने ऐसी गलती कर क्यों दी? फिर हम ऐसे स्टबर्न हो जाते हैं, ऐसे ज़िद्दी हो जाते हैं और हम ये सोच लेते हैं कि बस अब ये गलती इसने कर दी, लिहाज़ा अब तो हम कभी इससे मुख़ातिब नहीं होंगे, कभी इससे बात नहीं करेंगे। दूसरों की कोताहियों को, दूसरों के भूल जाने को, दूसरों के गलती कर जाने को वैसे ही दरगुज़र किया करें जैसे आप अपने बारे में सोचते हैं। क्योंकि ज़िंदगी बहुत मुख्तसर है, अगर हम नाराज़गी में गुज़ार देंगे तो बहुत से खूबसूरत लम्हे हमसे छिन जाएँगे। लिहाज़ा इन खूबसूरत लम्हों को अपनी ज़िंदगी में शामिल रखने के लिए छोटी-छोटी कोताहियाँ, छोटी-छोटी गलतियाँ, उनको दरगुज़र कर दिया करें। और अगर कोई बहुत बड़ी बात हो जाती है तब भी आपस में बातचीत के दरवाज़े खुले रखा करें।